बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं IYS की टीचर आपसे मुखातिब हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की तदरीस से मुताल्लिक़ कुछ हिदायत हैं जिन पर अमल कीजिएगा। अपने माइक और कैमरे बंद रखिएगा वरना क्लास में हाजिर रहने की इजाज़त ना होगी। रफ कॉपी पेंसिल अपने साथ रखिए। दौरान तदरीस जहन में आने वाले सवालात लिखते रहिए। आपके तमाम सवालात के जवाबात लेक्चर के आखिर में दिए जाएंगे और मैसेज के जरिए दिए जाएंगे। अपना तमाम मश्क़ी काम फेयर कॉपी में कीजिए। हम आज जमात दहूं का सबक रिश्ता नाता पढ़ेंगे और समझेंगे। आप सब सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड की उर्दू लाजमी जमात दहूं की किताब का सफ़ा नंबर 30 खोलिए। रिश्ता नाता। इंसान तन्हा जिंदगी नहीं गुजार सकता, इसलिए हर इंसान अपनी फितरत में इज्तिमाई जिंदगी गुजारने का मोहताज है। यही वजह है कि कहा जाता है रिश्ते नाते और राब्ते इंसान की जिंदगी के लिए इंतहाई जरूरी है। जबकि रिश्ते नातों के साथ जिंदगी आसान खुशगवार हो जाती है। इसी के साथ साथ एक सेहतमंद मुआशरा भी तश्कील पाता है। रिश्ते नाते की के हवाले से जो अभी बातें आपको बताई गई हैं वो वाज़ेह करती हैं कि हमारी ज़िंदगी के लिए रिश्ता और नाता दोनों ही मुतरादिफ अल्फाज हैं। रिश्ता ताल्लुक़ को कहते हैं, नाता भी ताल्लुक़ को कहते हैं, और ये दोनों मुतरादिफ अल्फाज हैं, यानी दोनों के मानी बिल्कुल यकसां हैं और एक जैसे हैं। इसके जो मुसन्निफ हैं वो मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद हैं। मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नाम सर सैयद से पहले नजर आता है उर्दू की तारीख में। आपका नाम मोहम्मद हुसैन आज़ाद तखल्लुस शम्सुल उलमा खिताब था। मैंने पहले भी आपको पहले लेक्चर में बताया, शम्स का मतलब सूरज, उलमा का मतलब आलिम और आलिमों का सूरज। आज़ाद तखल्लुस था आपका। आप उर्दू के नामवर अदीब, बेहतरीन नस्र निगार हैं और उनकी नस्र शायरी के तमाम लवाजमात और खूबियों से भरपूर होती थी। इसीलिए उनकी तर्ज तहरीर सबसे मुनफरिद और जुदा नजर आती है। आप आकाए उर्दू कहलाए, उर्दू के पहले इंशा परदास कहलाए। ये तमाम निकात जो मैंने अभी पेश किए ये आपको इस तारुफ में नजर नहीं आ रहे जो कि आपकी किताब का तारुफ है। ये इजाफी निकात मैंने इसलिए दिए ताकि इनके जो अहम निकात हैं वो आप तैयार रखें, ताकि आपके आने वाले जो टेस्ट हैं या एग्जाम हैं, जो इम्तिहानात हैं, और ख़ास तौर पर जो बोर्ड का इम्तिहान होता है उसमें इस तरह के निकात पूछे जाते हैं, इसलिए इन निकात को मैंने शामिल किया। मैंने बताया कि पहला इंशा पर्दास का मतलब है मजमून निगार, मजमून लिखने वाला, ऐसे राइटर। आज़ाद की तसनीफात में आब हयात, नरंग ख्याल, दरबार अकबरी, क़सस हिंद, मकातीब आज़ाद और नज़्म आज़ाद काबिल ज़िक्र है। ये था मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद का तारुफ। आप मुश्किल उर्दू लिखने के हामी थे और बेहतरीन अंदाज में मुश्किल अल्फाज से सजी हुई उर्दू आप लिखा करते थे, जबकि आपके बाद आने वाले सर सैयद ने इंतहाई आसान उर्दू लिखकर लोगों को सिर्फ इस बात की तरफ राग़िब किया ताकि आसान उर्दू पढ़ी और लिखी जा सके। अब आइए किताब के सबक की तरफ, जो कि सफ़ा नंबर 31 से शुरू होता है। रिश्ता नाता मैं पहले ही बता चुकी, दोनों अल्फाज मुतरादिफ अल्फाज हैं। रिश्ते का मतलब भी ताल्लुक, नाते का मतलब भी ताल्लुक। मैं पैराग्राफ पढ़ती जाऊंगी, जो इसके मुश्किल अल्फाज हैं वो भी बताती चली जाऊंगी और आपको इसकी वजाहत करती जाऊंगी। तवज्जो से सुनिएगा, तवज्जो दीजिएगा। रिश्ता एक खुदाई पैबंद है कि टूट नहीं सकता। जो बात के खुदा की तरफ से हो हमको भी चाहिए कि उसकी पैरवी करें और इसकी मजबूती को कुव्वत दें। क्या मतलब है? रिश्ता एक खुदाई पैबंद है। पैबंद का मतलब है टुकड़ा, जोड़ देना। ये खुदा ने हमें जोड़ में पैदा किया है। हमारे जितने भी जोड़ हैं रिश्तों के साथ, ताल्लुक के साथ, वो अल्लाह ने पैदा किए हैं और ये टूट नहीं सकते। जो माँ के साथ ताल्लुक है वो वैसे ही रहेगा, जो बाप के साथ ताल्लुक है वो वैसे ही रहेगा। जो बात के खुदा की तरफ से, जाहिर है कि ये ताल्लुक खुदा ने बनाया तो हमको चाहिए कि उसकी पैरवी करें। पैरवी करना कहना माने, उसकी ताजीम करें, उसकी अताअत करें, उसकी मजबूती को कुव्वत दें। उसकी मजबूती को कुव्वत देना, बढ़ाना, क्योंकि अलावा खुशनुदी खुदा के यानी अल्लाह की मर्जी को लिए बगैर या लेने के साथ दुनिया के कुल फवाइद और बहबूद मुतरादिफ अल्फाज हैं। फवाइद का मतलब भी फायदा, बहबूद का मतलब भी फायदा। दोनों अल्फाज जो हैं मुतरादिफ हैं। अपनाइयत, अपना लेना, और यगानिगत पर मुनहसिर है। यगानिगत से मुराद क्या है? इत्तेहाद, यानी
اللہ تعالیٰ کی مرضی تو جو حاصل ہوتی ہے وہ ہوتی ہی ہے ان رشتے ناتوں کو اہمیت دینے سے اور ان کے ساتھ تعلق جوڑنے سے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں دنیا کے بہت سے فوائد حاصل ہوتے ہیں اور ہمیں اپنائیت حاصل ہوتی ہے رشتوں کی، اور ہم اتحاد کی ڈوری میں بندھ جاتے ہیں۔ مثلاً اگر ماں باپ کو اپنے بچے کی محبت نہ ہو تو اس کی پرورش ممکن نہیں ہے۔ اسی طرح بھائی بہن، چچا پھوپھی وغیرہ مختلف رشتہ دار جو ہر طرح سے ہمارے کاروبار میں معین کا مطلب ہے تعاون کرنے والے، مددگار کا مطلب ہے مدد کرنے والے ہوتے ہیں، اگر سب اپنی اپنی جگہ کنارے بیٹھے رہیں، کیا مطلب ہے کنارے بیٹھے رہیں، الگ الگ ہو جائیں، کسی کو کسی کا خیال نہ ہو، تو گزارا دنیا میں نہ ہو سکے۔ دنیا کی ہر بات میں نزدیکی اور دوری کے رشتے ہیں۔ کیا مطلب ہے کہ ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو کچھ تعلقات، کچھ رشتے بالکل قریب کے ہوتے ہیں، جیسے کہ چچا پھوپھی، ماموں ممانی اور خالہ اور خالو کے، اور کچھ ہمارے دور کے رشتے ہوتے ہیں جو رشتوں کے بھی آگے سلسلہ چلتا ہے، ان کو دوری کے رشتے کہتے ہیں۔ ان کی رعایت اور پابندی کو قانون ادب کہتے ہیں۔ رعایت کا مطلب ہے لحاظ کرنا، خیال کرنا، پابندی کا مطلب ہے کہ ان کی اہمیت کا احساس کرنا، ان کو قانون ادب کہتے ہیں۔ ادب اور تعظیم یہ دونوں مترادف الفاظ ہیں۔ ادب کا مطلب ہے عزت کرنا، تعظیم کا مطلب بھی عظیم ماننا، عزت کرنا، اور رعایت لحاظ کرنا دنیا کی بہبود اور کارروائی کے لیے ناگزیر ہے۔ دنیا کا کاروبار چلانے کے لیے، دنیا کے کام کرنے کے لیے یہ تمام چیزیں، ادب کرنا، تعظیم کرنا، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، یہ سب ناگزیر ہے۔ ناگزیر کا مطلب ضروری۔ اگر ہم کسی کے ساتھ بے ادبی یا بے توجہی سے پیش آئیں گے تو ہمارا کون ادب یا وقت پر کام کرے گا؟ یہاں پر مصنف نے کیا بات واضح کی کہ اگر ہم کسی کے ساتھ بے ادبی کریں، کسی کو ہم بڑا نہ مانیں، کسی کی توجہ کو ہم کسی پر توجہ نہ دیں، تو جب ہم یہ والا سلوک رکھیں گے تو لوگ جوابی طور پر، ہمارے چھوٹے بھی ہم سے وہی سلوک رکھیں گے۔ اچھا سلوک آج ہم پیش کریں گے، اچھا سلوک کل ہمارے ساتھ ہوگا۔ برا سلوک آج ہم کریں گے اپنے بڑوں سے یا اپنے چھوٹوں سے تو ہمارے ساتھ بھی برا سلوک ہوگا۔ آج کل ایک ایسا نازک زمانہ ہے کہ جن پر طرح طرح سے ہمارے حقوق ثابت ہیں یعنی حق واجب ہوتے ہیں، وہ بھی ان کی طرف لحاظ نہیں کرتے، توجہ نہیں دیتے۔ لحاظ کرنا، توجہ دینا۔ چاہ جائے کا فارسی ہے، اس کا مطلب ہے اس کے بجائے ہم ان سے برخلاف ہونا، خلاف ہو جانا، اس کے بالکل الگ کام کرنا، اس کی ضد میں کام کرنا۔ یقین ہے کہ ہمیں زندگی دشوار ہو جائے اگر ہم لوگوں کی توجہ حاصل نہیں کر سکیں گے، اگر ہم لوگوں کے خلاف جائیں گے، ان کی بات کو نہیں مانیں گے تو ہماری زندگی انتہائی مشکل ہو جائے گی۔ جو تم سے بڑا ہو اس کو بڑا سمجھو، جو تمہارا بزرگ ہو اس کی خدمت کرو، کیونکہ جب تک اس کی خدمت نہ کرو گے اس کے حق سے ادا نہ ہوگے، یعنی ان کا حق ادا نہ کر سکو گے۔ ایسا کون شخص ہے جو کوئی کمال ذاتی خود بخود حاصل کر بیٹھا؟ کمال ذاتی اپنی ذات کی خوبی۔ جب ہم اپنی ذات کی خوبی خود سے ہماری حاصل نہیں ہوتی ہے، تربیت کا حصہ ہوتی ہے۔ ہمارے بڑے ہماری تربیت کرتے ہیں، سچ بولنا سکھاتے ہیں، لوگوں سے تعظیم سے پیش آنا سکھاتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں ہمیں خود بخود حاصل نہیں ہوتی، ہمارے بڑوں کی تربیت کا حصہ ہوتی ہیں۔ جو نعمت یا قدرت دنیا میں حاصل ہوتی ہے بزرگوں کی فیض پرورش سے حاصل ہوتی ہے، یعنی ہمارے بڑے اس پرورش کا فائدہ ہمیں پہنچاتے ہیں۔ فیض پرورش کا فائدہ، بس اس کا شکریہ تم کو ادا کرنا واجب ہے، یعنی اپنے بڑوں کا شکر گزار ہو جاؤ کہ جنہوں نے لازمی ادا کرو ان کا شکریہ، تاکہ خدا اس کے ثمرے سے تم کو کامیاب کرے۔ ثمرے کا مطلب ہے پھل۔ اگر بزرگ تم سے خوش ہوں گے خدا تمہارا تم سے خوش ہوگا، زیادہ تر عنایت و انعام فرمائے گا، عنایت فرمائے گا یعنی رحم فرمائے گا، اور دنیا کے فوائد علاوہ اس کے رہے۔ ہم سے ہمارے بزرگ خوش ہوں گے، چھوٹے خوش ہوں گے، رشتہ دار خوش ہوں گے تو دنیا کے فوائد ہمیں ملیں گے۔ یہی وہی ہوتا ہے کہ با ادب با نصیب اور بے ادب بے نصیب۔ اس لیے کہا گیا کہ اپنے رشتوں کو اہمیت دیجیے۔ اس میں سے ایک لطف یہ بھی ہے کہ جب تم بڑے ہوگے تو اسی طرح تمہارے خرد تمہاری خدمت کریں گے۔ خرد کا مطلب ہے چھوٹے، تمہارے جو چھوٹے ہیں تمہاری خدمت کریں گے۔ بس یہ سلسلہ خدمت گزاری اور بہرحیابی کا، یعنی خدمت گزاری کا، خدمت کرنے کا، بہرحیابی یعنی خوش نصیبی کا، دین و دنیا میں اسی طرح جاری رہے گا، جس سے دونوں جہانوں کی راحت اور نعمت حاصل ہوگی۔ اگر تم اپنے ماں باپ سے خود سر رہے، اگر تم نے اپنے ماں باپ سے ضدی تم نے رویہ رکھا، نافرمان رہے، تو عجب نہیں کہ تمہاری اولاد بھی تم سے سرکش رہے یعنی باغی ہو جائے، تمہارا کہنا نہ مانے، نافرمان ہو جائے۔ اسی وقت نہ عقل مندوں کے نزدیک، نہ خدا کی جناب میں، خدا کے سامنے کہیں تمہارا دعویٰ پیش کیا جا سکتا ہے، کیونکہ تم نے اپنے بزرگوں سے کیا سلوک کیا،
जो आज तुम अपने खुर्दों से तवक्को रखते हो, अगर बुरा सलूक तुमने किया तो अपने छोटों से तुम तवक्को नहीं रख सकते कि वो तुमसे अच्छा सलूक करें। ये मुफीद कायदा दुनिया में इसलिए बांधा गया कि जिस शख्स को बुजुर्ग की ताजीम की आदत होगी वो खुदा की इबादत भी दिल से करेगा। आज हम जब अपने साथ रहने वालों का शुक्रिया अदा करते हैं तो हम अल्लाह के भी शुक्रिया अदा करने के काबिल होते हैं, लेकिन अगर हमारे अपने रवैये में शुक्रिया अदा करने की आदत शामिल ना हो तो हम अल्लाह का शुक्रिया भी अदा नहीं कर सकते। माँ बाप के हुकूक परवरिश और मेहनत को ना मानेगा जो शख्स, वो खुदा के हुकूक नेमत को क्या पहचानेगा। जो माँ बाप का शुक्रगुजार ना हो, जो अपने बड़ों का शुक्रगुजार ना हो, वो अल्लाह का शुक्रिया कैसे अदा करेगा जो कि आंखों से भी गायब है और देता लेता हुआ भी दिखाई नहीं देता। क्या मतलब है कि अल्लाह हमारी नजरों से ओझल है, मौजूद है, मगर हमें नजर नहीं आता, तो हम उसका किस तरह से शुक्रिया अदा करेंगे। अव्वल मर्तबा बुजुर्गी का दुनिया में खुदा का है, जिसने तुम्हें पैदा किया और इस दुनिया को पैदा किया जो तुम्हारी जरूरियात से माला माल है। यहाँ पर मुसन्निफ ने बताया कि सबसे बड़ा जो रुतबा है वो अल्लाह ताला का है, जिसने हमें पैदा किया, उसकी शुक्रगुजारी हम पर वाजिब है, जरूरी है। और हमारी इस दुनिया को हमारी तमाम जरूरियात से, फल से, सब्जी से और तमाम जो हम चीजें चाहते हैं, सूरज है, चांद है, सितारे हैं, रोशनी है, उन सब से उसको माला माल कर दिया, भर दिया। इस माबूद की इबादत और अताअत बहरहाल वाजिब और फर्ज ऐन है, यानी उस माबूद की, उस अल्लाह की, उस रब की तुम इबादत भी करोगे, उसका हुक्म मानोगे और तुम्हारे ऊपर ये हुक्म मानना वाजिब है, जरूरी है और फर्ज ऐन है, यानी अहम फर्ज है। दूसरा मर्तबा उनका है जो दुनिया में जरिया हमारी पैदाइश और परवरिश का है, यानी हमारे वालिदैन, जो जिनकी बदौलत हम नीस्ती से हस्ती में आए। नीस्ती, नीस्त कहते हैं फारसी में ना होने को, हस्त कहते हैं फारसी में होने को, मौजूद होने को। तो जब हम कुछ नहीं थे तो हमें हम वजूद देने वाले कौन थे? हमारे माँ बाप की वजह से हम दुनिया में आए, उन्होंने हमें परवरिश किया, हमारे जाहिर और बातिन के बनाने और संवारने में कोशिश की। जितनी अतात और ताजीम आदमी से हो सके उनके लिए बजा लानी चाहिए। किसके लिए? पहला हुक्म आया अल्लाह की अताअत करने का, दूसरा हुक्म आया वालिदैन की अताअत करने के लिए, उनके लिए बजा लाना चाहिए, यानी पूरा करना चाहिए। उनके अहकाम, आकाम हुक्म की जमा है, फकत हमारे फायदे और आराम के लिए हैं। उनके खुश करने से खुदा खुश, और दर हकीकत वो अपनी अताअत इन्हीं उमूरात में चाहते हैं, यानी और हमारे वालिदैन हमसे क्या चाहते हैं कि हम उनका हुक्म माने, अताअत करें, और उमूरात यानी काम की, ये अम्र की जमा है, अरबी है, ये काम की जमा है, उसमें चाहते हैं जो हमारे वास्ते दीन और दुनिया में बाइस राहत और आराम है। हमारे वालिदैन हमारे लिए पूरी दुनिया की जो आसाइशात है हमारे कदमों में ला के रख देते हैं, इसीलिए हमें उनका जो हक है वो पूरा पूरा अदा करना चाहिए। तजर्बे से मालूम होता है कि जो लड़के अपने माँ बाप की अताअत में रहे वो साहिब इकबाल हुए, यानी जो अताअत करते हैं, हुक्म मानते हैं, वो साहिब इकबाल, खुश नसीब। और जो उनसे बरगश्ता रहते हैं, बरगश्ता रहना यानी नाराज रहना, वो हमेशा बद इकबाल, जलील ख्वार रहते हैं। बद इकबाल, बदनसीब। अगर जमाने के हालात की तरफ गौर करें तो हजारों मिसालें इस तरह नजर आएंगी। सूरत उनकी अताअत की ये है, क्या करें अब वालिदैन के लिए? आगे के पैराग्राफ में वो तमाम मामलात रखे गए हैं। क्या मामलात रखे गए? उनकी खिदमत में हाजिर रहो, उनकी मर्जी, खुशनुदी की जुस्तजू रखो, जुस्तजू रखो, तलाश रखो कि किस तरह उनका जी चाहता है वही काम तुमसे अमल में आए। इस तरह मालूम ना हो कि अर्ज करके दरियाफ्त करो, यानी अगर वैसे ही पता ना चले कि माँ बाप क्या चाहते हैं तो उनसे मालूम करो कि वो क्या चाहते हैं और जिस तरह हुक्म दें अमल करो। अगर इत्तेफाकन किसी सबब से उन्होंने एक काम को ना कहा लेकिन तुम समझते हो, बस उसके सर अंजाम देने में दिल से कोशिश करो। ये तमाम मामलात वो हैं जो हमें वालिदैन के साथ अदा करने हैं। अब आइए आगे एक और पैराग्राफ में क्या बताया, निशिस्त और बर्खास्त, ये दोनों फारसी के लफ्ज हैं। निशिस्त का मतलब है बैठना, बर्खास्त का मतलब है उठना। उनकी ताजीम करनी चाहिए, उन्हें आपसे सलाम करना चाहिए, उनके सामने बहुत बोलना नहीं चाहिए, उनकी बात को रद्द नहीं करना, रद्द करना मना करना, उनके सामने बाअदब बैठना चाहिए, उनके आगे नहीं चलना चाहिए। उस्ताद का रुतबा भी बाप के बराबर है, उस्ताद भी बाप के बराबर हक रखता है। बाप परवरिश जिस्मानी करता है, हमारे जिस्म को परवान चढ़ाता है, और उस्ताद परवरिश रूहानी, वो हमारी रूह को परवान चढ़ाता है। माँ बाप खिला पिलाकर जिस्म की परवरिश करते हैं, उस्ताद नेमत इल्म से रूह को परवरिश और तरबियत देता है। नेमत इल्म इलाके से मुराद ताल्लुक, माँ बाप के ताल्लुक से दो सिलसिले कराबत के जारी होते हैं। कराबत का मतलब है खूनी रिश्ता, यानी करीबी, यानी ददियाल और ननियाल, दादा दादी, नाना नानी के बाप में इतना काफी है कि जब वो माँ बाप के बुजुर्ग हैं तो तुमको भी तो उनका अदब करना वाजिब है।
नाना नानी के बाब में से मुराद है हवाले से। इतना कहना काफी है कि जो तुम्हारे माँ बाप के बुजुर्ग हैं तो तुमको भी उनका अदब करना जरूरी है, क्योंकि वो बुजुर्गों के बुजुर्ग हैं और चूंकि उनका रुतबा और अकल बनिस्बत माँ बाप के ज्यादा पुख्ता है। क्या मतलब है कि रुतबा और अकल, यानी जो हमारे माँ बाप के माँ बाप हैं उनकी अकल, उनका तजर्बा हमारे माँ बाप से भी ज्यादा है, इसीलिए उनकी पैरवी और अताअत ज्यादातर फायदेमंद होगी। चाचा चाची तुम्हारे माँ बाप की जगह है, क्योंकि जिस दादा दादी की औलाद तुम्हारा बाप है उसी की औलाद वो है। तुम्हारी नामवरी, नामवरी का मतलब है शोहरत, तुम्हारी शोहरत से या भलाई से उनकी भी नामवरी और नेकनामी है, और तुम्हारी बदनामी में उनकी भी बदनामी है। तुम्हारा और उसका खून शरीक है, एक ही खून तुम्हारे और उनके जिस्मों में दौड़ रहा है। इस वास्ते अगर बाप ना होगा तो तुम्हारी हर बात पर उसका खून भी वैसा ही जोश खाएगा जैसे तुम्हारे बाप का। जोश खाना, जज्बा बढ़ जाना। जैसा कि उसको अपनी औलाद से उम्मीद फायदे की है, तुम्हारी परवरिश से भी वही उम्मीद है। यानी चचा चाची, फूफा फूफी जो हैं और दूसरे जो हमारे करीब के रिश्ते हैं, उनको अपनी औलाद जितनी प्यारी होती है उतने ही हम प्यारे होते हैं, और हमारी परवरिश से भी उनको वही उम्मीदें वाबस्ता हो जाती हैं। इस वास्ते तुमको उसके बाद में उनके हवाले से भी वही ताजीम की नजर रखनी चाहिए जैसी बाप के साथ। जैसे बाप का तुम ताजीम करते हो, बड़ा मानते हो, इज्जत करते हो, ऐसे ही अपने कराबत में अपने रिश्तों के हवाले से इज्जत करनी चाहिए। चचा तुम्हारा अगर तुमसे उम्र में छोटा हो तो भी उसकी ताजीम करो, क्योंकि उसका रिश्ता बड़ा है। यहाँ पर उम्र ना देखो बल्कि उसका रिश्ता देखो। तुम्हारे दादा का बेटा है, तुम्हारे बाप का भाई है। हाँ, अगर कई चचा हो तो उनमें आपस में छोटे बड़े का फर्क रखना जरूर है। फूफी फूफा को भी माँ बाप के बराबर समझना चाहिए। फूफी बहुत प्यार करती हैं, उनको भी अपने इज्जत का हकदार समझना चाहिए। मसल मशहूर है, मसल का मतलब है कहावत, जरबुल मसल। मसल मशहूर है कि माँ बेटे दो जात, फूफी भतीजे एक जात। माँ और बाप और फूफी एक बाप की औलाद है, इसके लिए एक जात है, और माँ कभी गैर जात से भी होती है। गैर जात से मुराद किसी गैर खानदान से, किसी गैर लोगों में से होती है। यही सबब है कि फूफी अक्सर भतीजे को बहुत प्यार करती है। बस तुमको भी वैसा ही उसका हक पहचानना चाहिए, यानी अपनी फूफो की मोहब्बत का जवाब जब मोहब्बत से देना चाहिए। तुम उनका हक अदा करो, उनका हक तुम पर यह है कि उनकी खिदमत करो, ताजीम करो। तुम्हारा हक उन पर यह है कि तुम पर शफकत बुजुर्गाना रखें, बड़ों की जैसी रहमदिली। शफकत बुजुर्गाना, बड़ों की जैसी रहमदिली रखें, तुम्हें वैसे ही पालें जैसे अपनी औलाद को पालते हैं। इसी तरह मामू मुमानी, खालू खाला, सब बुजुर्ग माँ बाप के बराबर हैं। अक्सर मामू को देखा जाता है कि वो अपने भांजों को खुद परवरिश करते हैं और ऐसी मोहब्बत उनसे करते हैं कि वो माँ बाप को भूल जाते हैं। बल्कि जब बच्चे जिद करते हैं, माँ बाप तंग होकर उन पर खफा होते हैं, नाराज होते हैं, लेकिन उन्हें वो कौन, मामू और मुमानी, खफगी और तंबी से बच्चों को बचाते हैं। खफगी का मतलब है नाराजगी और तंबी का मतलब है झिड़कना, और सब नाज उनके उठाते हैं। तुम्हारा हर एक भाई कुव्वते बाजू है। कुव्वते बाजू सहारा है, लेकिन मसल मशहूर है। मसल का मैंने अभी बताया, कहावत को कहते हैं, जराबुल मसल को कहते हैं कि बड़ा भाई बाप बराबर। बड़े भाई का रुतबा बाप जैसा होता है, जितना तुमसे बड़ा हो उतनी उसकी ताजीम भी ज्यादा चाहिए। बड़े भाई बहन तुम्हारी परवरिश में माँ बाप के साथ शरीक होते हैं, उनका हक तुम पर वाजिब है। बहनों को ये ख्याल बहुत होता है, उनका दिल बहुत नाजुक है, हजारों उम्मीदें आरजुएं भाइयों से रखती हैं। अब आपने इतना जितना जो कुछ भी पढ़ा अब तक, सबसे पहले आपने हिस्से में खुदा की बुजुर्गी के बारे में पढ़ा, जितना उसने जो हम पर नेमतें नाजिल की हैं उसके जवाब में हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए अपने। फिर उसके बाद वालिदैन का जिक्र है, वालिदैन का क्या हक है, वालिदैन से किस तरह पेश आना चाहिए। फिर दादा दादी का जिक्र है, फिर नाना नानी का जिक्र है, फिर फूफा फूफी का जिक्र है, चचा चाची का जिक्र है, मामू मुमानी का जिक्र है, इसी तरह से खाला खालू का जिक्र है। ये हमारे वो तमाम करीबी ताल्लुक हैं जो जिस कराबत से वो जारी हुए हैं या जिस कराबत के साथ वो हमें नजर आते हैं, हमें उनके साथ उसी हवाले से पेश आना चाहिए। वही ताजीम, वही इज्जत, वही अदब हमें करना चाहिए। यहाँ पर हमारे बहन भाइयों के लिए भी बात हुई कि भाई अगर बड़ा है, बहन अगर बड़ी है, तो उसकी भी ताजीम वैसी करनी चाहिए जैसे हम अपने बड़ों की ताजीम करते हैं, क्योंकि हमारे बहन भाई हमारी परवरिश में हमारे माँ बाप का साथ देते हैं, उनका हाथ बटाते हैं। अगर माँ मसरूफ होती है, बाप मसरूफ होता है, तो हम जब छोटे थे तो हमें किसने संभाला? जाहिर है हमारे बड़े भाई ने संभाला, बड़ी बहन ने संभाला, उसने हमारी जरूरियात का ख्याल किया, उसने हमें अगर हम रो रहे थे किसी बात पर, चुप करवाया, हमारे खाने का ख्याल रखा। तो इस तरह हमारे बड़े बहन भाइयों का हक हम पर बहुत ज्यादा है, बहुत वाजिब है कि हम अपनी बहनों को भी बहुत ख्याल से रखें, चाहे वो छोटी हो या बड़ी।
بھائیوں کا بھی خیال رکھیں، چاہے وہ بڑے ہوں یا چھوٹے. ہمیں ان تمام معاملات کو بہت سدھار کے ساتھ اور بہت اچھی طرح لے کر چلنا چاہیے. آخری پیراگراف میں مصنف نے یہ بیان کیا کہ اگرچہ عورت اپنے خاوند کے گھر میں خوشحال ہو، خاوند شوہر کے گھر میں انتہائی خوشی سے رہ رہی ہو، جب اس کے باپ یا بھائی پر کوئی صدمہ ہوتا ہے، صدمہ ہونا کوئی سانحہ ہو جانا، کوئی واقعہ ایسا ہو جانا، کوئی بیماری کا آ جانا، دکھ آ جانا، تو گویا اس کی جان پر صدمہ ہوتا ہے. یعنی عورت اپنے دل پر محسوس کرتی ہے اس کا صدمہ، اس کا دکھ، اور اپنی جان پر لگتا ہے کہ شاید کہ اس کی جان پر یہ صدمہ آیا، دل بے قرار ہو جاتا ہے. جو عورت دونوں گھروں میں، یعنی خاوند کے گھر میں، شوہر کے گھر میں، اور ماں باپ کی طرف سے بے فکر ہوتی ہے، یعنی ماں باپ کے گھر میں بھی کوئی پریشانی نہ ہو، خاوند کے گھر میں بھی معاملات اچھے چل رہے ہوں، ماں باپ کے گھر میں جتنے لوگ ہیں وہ بہت اچھی طرح تعلقات نبھا رہے ہوں، تو اس کا دل خوشی سے باغ باغ ہوتا ہے. یہ ایک محاورہ ہے، خوشی سے دل باغ باغ ہونا، باغ باغ ہونا، خوش ہونا. مثل مشہور ہے، اور یہ ایک ضرب المثل ہے، یہ کہاوت ہے کہ بیٹا بیٹی سے زیادہ بھائی بہن پیارے ہوتے ہیں. بیٹا بیٹی سے زیادہ بھائی بہن پیارے ہوتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ وہ ہماری زندگی میں پہلے آتے ہیں. ماں باپ کے تعلق کے ساتھ ہمیں بہن بھائی ملتے ہیں، ماں باپ سے زیادہ وہ ہمیں توجہ دیتے ہیں، جتنی توجہ ماں باپ دیتے ہیں اس سے کہیں زیادہ خیال ہمارے بہن بھائی ہمارا رکھتے ہیں، ہماری ضروریات کا رکھتے ہیں. تو کہا یہ گیا کہ اسی لیے ہر عورت، ہر مرد کی زندگی میں بیٹا بیٹی سے زیادہ بھائی بہن کی اہمیت ہوتی ہے. واضح ہو کہ ماں باپ کے رشتے قدرتی ہیں، ماں باپ کے رشتے قدرتی ہیں، اور قدرت نے عطا کیے ہیں، اللہ نے عطا کیے ہیں، اور اپنے اختیار سے باہر ہیں. یعنی اختیار سے باہر ہیں سے کیا مراد ہے؟ ہم نے نہیں سلیکٹ کیے، ہم نے نہیں منتخب کیے، یہ اللہ نے ہمارے ساتھ یہ جوڑ کر بھیجے ہیں. ہم نے نہیں اپنے مرضی سے اپنے ماں باپ کو منتخب کر لیا، ہم نے نہیں اپنی مرضی سے اپنے گھر کو، اپنے خاندان کو منتخب کر لیا، یہ اللہ نے فیصلہ کیا. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ جس گھر میں اللہ نے، جس خاندان میں ہمیں پیدا کیا، ہم ان تمام لوگوں کا بہت اچھی طرح احترام کریں، عزت سے پیش آئیں، بہت بہترین رویہ ان کے ساتھ اختیار کریں. بزرگوں کی عقل پختہ سے مراد پکی اور تجربے کار ہوتی ہے. تجربات زیادہ ہوتے ہیں، ان کی عمر زیادہ، ان کے تجربے زیادہ، اس واسطے ان کی رائے کو بھی مقدم سمجھنا چاہیے. ان کی رائے کو، یعنی ان کی کہی ہوئی بات کو مقدم سمجھنا، اہمیت دینا، پہلے نمبر پر رکھنا، ان کو اولیت دینا. بعد اس کے جاننا چاہیے کہ تمہارے ہر ایک رشتہ دار کو آپس میں ایک دوسرے کا سہارا ہے. تو کیا جانا اس سبق نے ہمیں کیا چیز، کس سبق کی طرف ہمیں راغب کیا؟ اس سبق نے ہمیں اس سبق کی طرف، اس پیغام کی طرف راغب کیا کہ تمام رشتے، چاہے ننیال کے ہیں، ددیال کے ہیں، جو بھی ہمارے رشتے ہیں جو اللہ نے ہمیں قدرتی طور پر عطا کیے ہیں، ان سب رشتوں کو ہمیں جوڑ کر رکھنا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ بہت اچھی طرح نبھانا ہے، اور ایک اچھی زندگی کو اختیار کرنا ہے، تاکہ ہم زندگی میں بھی لوگوں کو یاد رہیں، اور مرنے کے بعد بھی ہمیں اچھے الفاظ میں یاد کیا جائے. بیٹا یہ پورا جو سبق ہے یہ میں نے آپ کے سامنے پڑھا، مشکل الفاظ میں نے بتائے، جو کچھ اس میں وضاحت کے جو اصطلاحات تھیں وہ میں نے بتائیں. اس کو بہت اچھی طرح پڑھنے کے بعد مرکزی خیال اس کا خود بنائیے گا. مرکزی خیال کی بہت پریکٹس کروائی جا چکی ہے آپ کو، اور اب اسکرین پر آپ کے سامنے الفاظ مانی ہیں، دیکھ لیجیے. الفاظ لکھے ہیں، معنی لکھے ہیں، امورات ہیں، معاملات ہیں. بجا لانا یعنی کہنے کے مطابق کرنا، انجام دینا. باغ باغ ہونا یعنی بہت خوش ہونا. میں نے بتایا ابھی کہ محاورہ ہے. محاورہ کیا ہوتا ہے؟ جس کے اصلی جو معنی ہے وہ کچھ اور ہوتے ہیں، اور ہم اس کے دوسرے معنی لیتے ہیں. بد اقبال، بد نصیب، بہبود، ترقی یا فائدہ. برخلافی، اختلاف کرنا، خلاف ہو جانا. بہریابی، خوش نصیبی. پیروی، کہنا ماننا، یا فرمان جو ہے وہ فرما برداری کرنا. اب دیکھیے اسکرین پر آپ کو سوال نمبر 2 نظر آتا ہے. یہ آپ کی کتاب کا مشقی سوال ہے. قانون ادب سے کیا مراد ہے؟ دنیا کی بہبود کے لیے کون سی چیزیں ضروری ہیں؟ اگر بزرگ تم سے خوش ہوں گے تو کیا ہوگا؟ ماں باپ کی اطاعت کس طرح کرنی چاہیے؟ جو اولاد اپنے والدین کا کہنا نہیں مانتی اس کا کیا انجام ہوتا ہے؟ یہ تمام سوالوں کے جواب، مشقی سوالوں کے جواب جو کچھ آپ کو بتائے جا رہے ہیں اسی ترتیب کے ساتھ کاپی میں کرنے ہیں، فیئر کاپی میں کرنے ہیں، جس طرح آپ کو اس سے پہلے بھی بتایا جا چکا اور آج پھر ریپیٹ کیا جا رہا ہے، دہرایا جا رہا ہے. اب دیکھیے سوال نمبر 3. یہ بیٹا قواعد کا سوال ہے. سوال میں آپ کے لکھا ہے کہ مبتدا اور خبر کی تعریف کیجیے. پہلا ہے مبتدا، جملے میں وہ شخص یا شے جس کا ذکر ہو مبتدا کہلاتا ہے. جیسے بچہ کودا، بچہ مبتدا ہے. مبتدا کہتے ہیں ابتدائی
یعنی کہ جو جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. کودا خبر ہے. خبر میں دیکھیے جملے کے مبتدا کے بارے میں جو ذکر ہے اسے خبر کہتے ہیں. یعنی اکرم جو ہے مبتدا ہے، گیا اس کی خبر ہے. تو اس کا اسکرین شاٹ لے لیجئے اور اس کام کو بھی آپ نے اپنی فیئر کاپی میں کرنا ہے اور اپنی کاپی کو اسی طرح سے بنانا ہے جیسے پہلے بتایا. سوال نمبر 4 آپ کی اسکرین پر ہے. کثیر الانتخابی سوالات کے جوابات، درست جوابات منتخب کیجیے. رشتہ ایک ڈیش پیوند ہے، خدائی، دنیاوی، لازمی، مصنوعی. دنیا کی ہر بات میں نزدیکی اور دوری کے ڈیش ہیں. رشتے ہیں، نظارے ہیں، احکامات ہیں، مزے ہیں. رشتوں کی رعایت اور پابندی کو ڈیش کہتے ہیں. قانون فلسفہ کہتے ہیں، قانونی شہادت، قانون ادب یا قانون کیمیا. بزرگوں کی خدمت سے ڈیش حاصل ہوتی ہے. خدا کی خوشنودی، دنیا کی دولت، دنیا کی نعمتیں، عزت دار ملازمت. جو درست جوابات ہیں وہ لکھیے. اچھا نمبر 5 پر آ جائیے. آپ کی اسکرین پر نمبر 5 موجود ہے. رشتہ ناتا کے مصنف ہیں سر سید حالی آزاد اقبال. اول مرتبہ بزرگی کا دنیا میں کس کا ہے؟ چاروں آپشن میں سے نکالیے. استاد روح کو پرورش اور تربیت دیتا ہے. کس سے دیتا ہے؟ آپ کے پاس چاروں آپشن ہے، میں بتا بھی چکی ہوں، پڑھا بھی چکی ہوں. ان کی بات کو رد نہیں کرنا چاہیے. کس کی بات کو رد نہیں کرنا چاہیے؟ یہ جملہ لیا گیا ہے سبق کس سے؟ سیانہ بادشاہ سے، منہ سے، شہید سے، رشتہ ناتا سے. ان کی عقل پختہ اور تجربہ کار ہوتی ہے. کس کی؟ بچوں کی، جوانوں کی، بزرگوں کی یا خواتین کی؟ تمہارے ماں باپ کی جگہ ہے نانا نانی، دادا دادی، چچا چچی، خالہ خالو. تو یہ اب آپ نے اس میں سب کام کو گھر کا کام ہے. دی گئی خالی جگہوں کو درست جوابات منتخب کر کے کام کیجیے. اور اگلا جو آپ کا سبق ہے وہ غزل ہے آپ کے ہاں میر تقی میر کی. اس کو میں پڑھاؤں گی اور انشاءاللہ کل اس کو ہم پڑھیں گے. تمام بچے اس کو تیار رکھیں. تھینک یو. اللہ حافظ.